अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम अदनान रऊफ़ राजपूत है। यूट्यूब पाकिस्तान ट्रैवलिंग पैशन से मेरा ताल्लुक़ है। नवाए बरूज बलूचिस्तान के लिए मैं एज ए फ्रीलांसर काम भी करता हूँ। तो आज का जो मेरा टॉपिक है उसका नाम है डायरेक्शन, सिमत। कभी आपने सोचा है कि डायरेक्शन क्यों ज़रूरी है? मिसाल के तौर पे एक शख्स अपने घर से निकलता है और वो सुबह सवेरे निकलता है और उसको कराची से लाहौर जाना है और वो सारा दिन सुबह फजर से लेकर मगरिब तक चलता रहता है बगैर वो सिमत तयन किए। सुबह से शाम तक मेहनत करता है, बहुत मेहनत करता है, और वो गिला करता है कि जी वो सिलसिला ऐसा है कि जी मैं लाहौर ही नहीं पहुंच पाया। कभी ना कभी तो पहुंच जाऊंगा। एक बात जहन में रखी है हमेशा कि जब तक आपकी डायरेक्शन नहीं होगी लाइफ में, चाहे वो आपकी टारगेट की हो, चाहे एजुकेशन की हो, अच्छा वो शख्स चाहे कितनी मेहनत कर ले और वो ये सोच के निकलता है कि जी बस मैं मेहनत कर रहा हूँ, और वो खुदा से शिकवा भी करता है कि जी मैं मेहनत कर रहा हूँ, मुझे फल नहीं मिल रहा। ये डायरेक्शन चाहे आपकी ज़िंदगी में किसी चीज़ की हो, आपके करियर की हो, एजुकेशन की हो, कोई ऐसा मकसद जो आप लेके चल रहे हो, अगर उसकी कोई डायरेक्शन नहीं है तो उसका कोई फ़ायदा नहीं। और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं उनको वक्त पे होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर वो वक्त पे नहीं हो, सही टारगेट में नहीं हो, सही डायरेक्शन में नहीं हो, तो उसका रिजल्ट नहीं आता, और अगर आए भी देर से फिर उन चीज़ों का कोई फ़ायदा नहीं। तो आजकल जो हमारे यहाँ एक चीज़ की मैं कमी पा रहा हूँ बहुत ज़्यादा, वो ज़िंदगी की में तो है इंसान की डायरेक्शन कमी, लेकिन रोज़मर्रा के मामलात में भी बहुत कमी है। इंसान परेशान होता है, परेशान होकर एहतजाज करता है। एहतजाज करना उसका बुनियादी हक़ है, जमहूरियत में है, लेकिन एहतजाज करने की जो डायरेक्शन है, जो लीडरशिप ने हमें दी हुई है कि बाहर निकले रोड ब्लॉक कर दें। जब लीडर को कोई प्रॉब्लम हुआ, चाहे वो मजहबी हो, चाहे वो सियासी हो, उसने एक बात समझाई हुई, कुछ लोग पाले में चाहे उनको मजहबी कार्ड खेलते हैं, चाहे उनको सियासी कार्ड खेलते हैं, वो लोग रोडों पे आ जाते हैं और आपका रोड बंद कर देते हैं। इसी तरीके से आप देखते होंगे कि कुछ ऐसे मजबूर लोग हैं कि जो ना सियासी हैं और ना वो किसी मजहबी जमात से, वो आम आवाम है, वो परेशान है। 20,000 रुपये उसकी तनख्वाह है, 12,000 उसका बिजली का बिल आया हुआ है, फिर वो बिल नहीं भरता, क्योंकि अगर वो बिल भरेगा तो वो खाएगा कहाँ से? इतनी ज़्यादा टैक्सेस, इतनी ज़्यादा चीज़ें लगा दें, तो वो एहतजाज करने के लिए रोड पर आ जाता है, क्योंकि कई इलेक्ट्रिक वाले उनकी लाइट बंद कर देते हैं। वो कह रहे हैं हम बिल पे करें, जिन इलाकों से हमें रिकवरी नहीं होगी हम लाइट बंद कर देंगे, लेकिन वो ये बात समझने को तैयार नहीं, इसलिए कि ये बात ना उन लोगों के समझने की है, ना किसी की। वो एक सर्विसेज दे रही है, वो पैसे मांगेंगे आपसे, लेकिन उस सर्विसेज को जो ऑथराइज़ कर रहे हैं लोग, जो जुल्म बढ़ा रहे हैं, क्योंकि हमारी जो मुतालिका साबिका हुकूमतें जितनी भी रही, मैं किसी ख़ास हुकूमत की बात नहीं कर रहा, उन्होंने इनकम के ज़राए पैदा नहीं किए कि जब तक मुल्क में आप जो पैसा आपने लिया है, कर्ज़ लिया, अगर आपने कर्ज़ लेके कर्ज़ दे दिया और आपने इन्वेस्टमेंट नहीं की और उससे रिटर्न कोई नहीं आया, तो आप मुझे बताएं कि आप मुल्क में इनकम कहाँ से आएगी? फिर आप कैसे मुल्क चलाएंगे? तो आप तो हर महीने भरेंगे कर्ज दो, और वो कर्ज आगे कर्ज दे देंगे आगे, तो आप तो डूबते चले जाएंगे। जैसे आपको पता है बहुत सारे लोग हमारे आसपास हैं, ब्लैक प्रोपेगेंडा कर रहे हैं पाकिस्तान के हवाले से कि पाकिस्तान टूट जाएगा। मैं 2006 में यूनिवर्सिटी में था, तब से मैं थीसिस पढ़ता हुआ आ रहा हूँ, क्योंकि मैं सहाफ़त का तालिब इल्म रहा हूँ, तो मुझे बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली। आज जो बात कर रहा हूँ उन आवाम की कि हम जैसे फैक्ट्री आते हैं, रास्ते बंद हो जाते हैं, मैं ये गुजारिश करना चाह रहा हूँ अपनी आवाम से, अपने लोगों से, कि आपकी डायरेक्शन गलत है। आप रोड ब्लॉक कर देते हैं तो उससे होता है कि आवाम जो है ना वो तकलीफ़ में आती है। आप समझते हैं कि आपने रोड ब्लॉक किया, हुकूमत को फ़र्क पड़ेगा, हुकूमत को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो नुमाइंदे हमारे ही सिलेक्ट किए हुए लोग हैं वहाँ पर हैं, लेकिन वो हमारे सिलेक्ट होने के बाद हमें ही भूल गए। हमें पानी नहीं दे रहे, हमें बिजली नहीं दे रहे, हमें खाना नहीं दे रहे, हमें रोज़गार नहीं दे रहे, और तो और हमारी बुनियादी सहूलतें हैं वो नहीं दे रहे। लेकिन वो वजह यह है कि जिन चीज़ों पर उन्हें सूद या वो कर्जा मिलता है, उसके लिए उन्होंने हमें गिरवी रख दिया। तो ऐसी सूरत में वो उनकी शराइत मानते जा रहे हैं, और वो शराइत बगैर देखे मान रहे हैं कि गरीब आदमी कहाँ से भरेगा। कोई 2,000 का पैकेज का ऐलान करता है, कोई 3,000 का, कोई 7,000 का। क्या ये हल है हमारा? आम आवाम को डायरेक्शन की ज़रूरत है। डायरेक्शन ये है कि जब आपका जिस इलाके का जिस चीज़ का मसला आ रहा है, आप कोशिश करें उस मसले के लिए उस इदारे के पास जाएं।
اس کے 3 قانونی طریقہ کار ہیں. پہلے تو ہے کہ متعلقہ ادارے کے اندر آپ وہاں پر جو بھی آپ کا اوپینین لیڈر ہے. اوپینین لیڈر کون ہوتا ہے؟ اوپینین لیڈر آپ کا مسجد کے جو مولوی صاحب ہیں وہ اوپینین لیڈر ہیں. ہر علاقے کی کوئی بڑی مسجد ہوتی ہے اور اس علاقے کی بڑی مسجد کے امام صاحب کی بڑی عزت ہوتی ہے. امام صاحب جو کہہ دیتے ہیں وہ ہو جاتا ہے, کیونکہ ہماری نظر میں جو ہمارے مولوی صاحب جو بات کہتے ہیں وہ قابل احترام ہے. وہ جو کہتے ہیں ہم ان کی بات مانتے ہیں. دوسرا اوپینین لیڈر, ہر گروپ میں ایک شخص ہوتا ہے, محلے میں ایک چودھری ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی ایک ایسا آدمی ہوتا ہے کہ جب کوئی مسئلہ آتا ہے تو آپ کہتے ہیں یار چلو بھائی اس کے پاس چلو, وہ صاحب مسئلے حل نکالے گا. تو میرے تمام اوپینین لیڈر سے, جو سوسائٹی کے اوپینین لیڈر ہیں, ان سے گزارش ہے جو لوگوں کو روڈ پہ لا کے روڈ بلاک کرا رہے ہیں, ان کو اس روڈ بلاک کرانے سے کوئی فائدہ نہیں. آپ کے الیکٹرک کے دفتر جائیں, آپ وہاں پر درخواست جمع کرائیں. آپ اگر وہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ کی درخواست کچرے میں جا رہی ہے, آپ کورٹ سے, آپ ایک وکیل سے, کیونکہ لازم ہے آپ کے علاقے میں کوئی نہ کوئی وکیل ہوگا, آپ اس کے تھرو اس کو ایک اپلیکیشن دیں, قانونی طریقے سے معاملے کو دیکھیں. اور دوسری بات, آپ کے پاس آپشن آتا ہے پریس کلب کا. پریس کلب یہ ہوتا ہے کہ اظہار رائے کے لیے ہوتا ہے. ہر علاقے میں آپ کا پریس کلب ہے. ہم میں بھی پریس کلب ہے, وہاں پر بھی احتجاج آپ کر سکتے ہیں. کراچی میں بھی پریس کلب ہے. اور اب سوشل میڈیا موجود ہے, سوشل میڈیا سے ویڈیو آپ کریں. لیکن جن لوگوں کو آپ روڈ بلاک کر کے پریشان کریں, کل ایک فیملی تھی, وہ بچوں کے ساتھ پریشان تھی. ہمارے جیسے لوگ, ہم نا کمانڈوز بن گئے ہیں. ہماری کاریں پرانی جیسی بھی ہیں وہ چل رہی ہیں, وہ ڈبل ڈور بنا کے ہم نے اس کا بیڑا کر دیا. جب آپ روڈ جام کرتے ہو, ٹرک والے کیا کرتے ہیں, جان بوجھ کے ایسی جگہ وہ ٹرالے کھڑے کر دیتے ہیں کہ ہم نہیں جا رہے تو تم بھی نہیں جاؤ گے. تو ہم سب ایک غلط ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. آپ کا طریقہ کار یہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ کے علاقے میں پانی نہیں آ رہا تو جو علاقے کا آپ کا ذمہ دار ہے پانی کھولنے کا, دینے کا, آپ اس کے گھر پہ احتجاج کریں. آپ اس متعلقہ ادارے میں جا کے احتجاج کریں جب وہ موجود ہو. ہفتہ یا اتوار یا شام 5 بجے کسی ادارے کے سامنے جا کے احتجاج کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. کوئی دن ایسا متعین کریں کہ جس میں صبح میں آپ اس موقع پہ ادارے میں پہنچ جائیں سارے لوگ. عوام کی بہت پاور ہے. تو یہ ایک طریقہ کار ہے کہ کم از کم اس ادارے کے لوگ, جب وہ گھر سے نکلے گا اور سامنے 20,000 لوگ کھڑے ہوں گے اور بول رہے ہوں گے کہ تم نے ہمیں پانی نہیں دیا, تو تمہارے نظام بھی ہوگا, تو اس کے گھر والے بھی اس کو کوسیں گے کہ بھائی تم پانی کا نظام تمہارے ہاتھ میں اور اتنے لوگ تمہارے یہاں پریشان کھڑے ہوئے. پھر جا کے آپ دیکھیں کہ اس کا رزلٹ کیا آئے گا. یہ ڈائریکشن ہے اس کی. قانونی طریقے سے بھی کریں, اپلیکیشن بھی دیں, اور جو متعلقہ آدمی ہے اس کو کریں. عوام پریشان کریے. میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ کچھ دنوں میں مجھے لگ رہا ہے کہ کچھ دنوں میں اتنے لوگوں کا لوز ٹیمپر ہوا ہے کہ لوگ نکل کر ایک دوسرے کو ماریں گے. ایک چھوٹی سی بات جیسے پہ گاڑی والے نے ہلکی سائڈ لگ گئی, آگے گاڑی والا اترا اور وہ اتر کے اس نے پیچھے والے سے شکایت کی, اس نے شیشہ نیچے کرتے زیادہ فائر مار دیے. ذرا سی باتوں میں لوگ ایک دوسرے کو مار رہے ہیں. انسانی جان بہت قیمتی ہے. جو مرنے والا ہوتا ہے وہ کسی کا باپ, کسی کا بھائی, کسی کی بہن, کسی کی ماں ہوتی ہے. ابھی ہب بائی پاس کے اوپر ایک ایکسیڈنٹ ہو گیا, اس میں ان کے نجی ادارے اور ان کے کچھ ٹیچرز وغیرہ گئے. کون پڑھانے آئے گا ہمارے بچوں کو, آپ مجھے بتائیں. یہ اس ادارے جو آپ کے علاقوں میں آ کے آپ کے بچوں کو تھوڑا بہت پڑھا رہے ہیں, کچھ بچے تو نکل رہے ہیں, یہ بھی آنا بند ہو جائیں گے. تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے, آئندہ روڈ بلاک نہیں کرنا آپ نے. اس کی جگہ جس علاقے سے, جس ادارے سے شکایت ہے, اس ادارے پہ جا کے آپ جائیں اور وہاں اپنا احتجاج کریں. پریس کلب میں احتجاج کریں, پراپر قانونی کارروائی کریں, اور آپ دیکھیں گے اس کا رزلٹ آپ کو ملے گا. اور اپنے آس پاس والوں کا خیال رکھیے گا. عدنان راجپوت کی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.